अस्सलाम वालेकुम। जॉब्स एंड इंफो नेटवर्क में खुश आमदीद जी। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बैंक अल्फलाह में कौन सी जॉब्स की अनाउंसमेंट हुई है और आपने उन पर कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, अप्लाई करने के लिए एज और क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया क्या होगा। अप्लाई करने के लिए हमने इनकी ऑफिशियल वेबसाइट और फॉर्म ओपन किया हुआ है जहां से आपने अप्लाई करना है। लेकिन अप्लाई शुरू करने से पहले आपसे ये गुजारिश है कि आप ये हमारा चैनल जो है सब्सक्राइब कर दें ताकि ऐसे ही मालूमाती वीडियोस आपको डेली बेसिस पर हमारे चैनल के ज़रिए मौसूल होती रहें और हमारा ग्रुप भी ज्वाइन कर लें। तो चलते हैं, वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। तो बेसिकली ये जो बैंक अल्फलाह की जानिब से जॉब्स आई हैं, इसका जो मतलब टाइटल है, नेम है, वो टेक विज़ प्रोग्राम है। ठीक है, इस पर पूरे पाकिस्तान से मर्द और ख़वातीन दोनों अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपकी कम से कम क्वालिफ़िकेशन जो है वो ग्रेजुएशन होनी चाहिए और सीजीपी अगर आपका है सीजीपीए तो उसमें 2.17 आपका जो है 70। ठीक है, 2.70 आपका कम से कम सीजीपी होना चाहिए या सेकंड डिवीजन आपकी होनी चाहिए। तो उसके बाद नीचे ये जो क्वालिफिकेशन सॉरी ये एज रिक्वायरमेंट्स लिखी हुई है, इसमें क्या लिखा हुआ उन्होंने कि एज बिलो 26 ईयर्स एट द टाइम ऑफ हायरिंग विल बी एलिजिबल। ठीक है, जिसकी एज 26 ईयर्स मतलब 26 साल से नीचे होगी वो ही अप्लाई कर सकता है और उसी को यानी कि हायर किया जाएगा। और एक्सपीरियंस में उन्होंने क्या लिखा हुआ है कि प्रेफरेबली फ्रेश कैंडिडेट्स। तो इसका मतलब क्या है कि जो फ्रेश कैंडिडेट्स हैं जिनका तजर्बा नहीं है बिल्कुल, वो उन्हें तरजीह दी जाएगी। ठीक है ना। तो इसमें जो लोकेशन है यानी कि कहाँ आपकी अपॉइंटमेंट होनी है, तो कराची में या लाहौर में, दोनों में से किसी एक सिटी में आपकी फर्स्ट अपॉइंटमेंट होगी। तो इस पे जो है मज़ीद नोट देख लें कि कैंडिडेट्स वेटिंग फॉर देयर फाइनल सेमेस्टर रिजल्ट्स में आल्सो अप्लाई, ओनली शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स विल बी कॉन्टेक्टेड। मतलब ऐसे कैंडिडेट्स जिनका रिजल्ट अभी नहीं आया है तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। और दूसरा ये कि जो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स होंगे सिर्फ उन्हीं को रब्ता करके यानी कि इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा जी। तो ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपने अपने मोबाइल में या कंप्यूटर में गूगल क्रोम को ओपन करना है और आपने सर्च बार में लिखना है करियर्स बैंक अल्फलाह करियर्स। ठीक है, ये लिख के आपने जैसे ही एंटर का बटन दबाना है तो आपके सामने सबसे पहले इनका करियर्स का पोर्टल जो है वो टॉप पे शो होगा। आपने उसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है। ठीक है ना, करियर्स के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप जो है इनके होम पेज पे आ जाएंगे। तो सबसे पहले फिर आपने करियर्स के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप करियर्स के ऊपर क्लिक करेंगे आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे और आपके सामने इनकी जो भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, इंटर्नशिप्स हैं, वो शो हो जाएंगी। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं रिलेशनशिप मैनेजर है, कस्टमर सर्विस ऑफिसर है, उसके बाद कॉल सेंटर ऑफिसर है, उसके बाद रिलेशनशिप एग्जेक्टिव है। इसको थोड़ा सा इधर करते हैं तो प्रीमियर रिलेशनशिप है, उसके बाद प्रीमियर रिलेशनशिप। ठीक है, अब उसके बाद ये जो हायरिंग फॉर टेक विज हम आपको बता रहे हैं, अप्लाई करने के लिए आपने यहाँ थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना और अप्लाई नाउ के ऊपर क्लिक करना है। ठीक है, आपने बहुत ध्यान से इसी के ऊपर क्लिक करना है तो आपके सामने इनका ऑफिशियल जो फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। तो इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एम्प्लॉयमेंट एप्लीकेशन फॉर्म। अब आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे आपने अपनी सबसे पहले पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिल करनी होती है, जिस मकसद के लिए आपने यहाँ पे अपना फुल नेम लिखना है। उसके बाद आपने अपनी ईमेल यहाँ पे टाइप करनी है। उसके बाद अपना मोबाइल नंबर आपने यहाँ पे लिखना है, जिस फॉर्मेट में लिखा हुआ है इसी फॉर्मेट में आपने लिखना है। CNC नंबर आपने यहाँ पे लिखना है और डैशेस जो हैं वो खुद ब खुद आ जाएंगी, आपने डैशेस को यानी कि इंसर्ट नहीं करना। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके आपने डेट ऑफ बर्थ अपनी सिलेक्ट करनी है और यहाँ पे आपने अपना जेंडर सेलेक्ट करना है कि आप मेल हैं या फीमेल हैं। उसके बाद आपने अपना इमरजेंसी नंबर यहाँ पे टाइप करना है। उसके बाद अपना एड्रेस आपने कंप्लीट यहाँ पे लिखना है। ये लिख के आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे और नीचे वाला डाटा भी आपने सही तरीके से फिल करना है और यहाँ पे आपने प्रेफर्ड सिटी बतानी है कि आपकी जो ज्वाइनिंग है वो किस सिटी में होनी चाहिए। ठीक है, मतलब सॉरी ये इंटरव्यू के लिए होगा आई थिंक, क्योंकि जो ज्वाइनिंग है वो लाहौर और कराची में से हो सकती है। तो अब आप अपना नियरेस्ट सिटी जो है वो चूज़ कर लेंगे। तो हम बिलफरज सरगोदा कर लेते हैं। उसके बाद सिटी ऑफ रेजिडेंस। ठीक है, अपनी सिटी आपने यहाँ पे बतानी है कि आपकी रेजिडेंस सिटी कौन सी है। तो अगर आपकी सिटी इसमें आपको नहीं नज़र आ रही तो आप अदर के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपने अपनी सिटी जो है यहाँ पे टाइप कर देनी है, जो भी आपकी सिटी होगी। तो अब हम अपने केस में जो है ये सिटी टाइप कर लेते हैं। उसके बाद हम नेक्स्ट में लिखेंगे प्रोविंस अपना। ठीक है, उसमें हम पंजाब कर लेते हैं।
تو یہ کرنے کے بعد آپ نے اسکرول ڈاؤن کرنا ہے اور یہاں پہ پوزیشن اپلائیڈ فار جو ہے وہ ہائرنگ فار ٹیک ویز، یہ آٹومیٹکلی یہاں پہ لکھا ہوگا، آپ نے اسے بالکل نہیں چھیڑنا۔ اس کے بعد پرسن ود ڈسیبلٹی، یہاں پہ آپ نے نو کر دینا ہے اگر آپ ڈسیبل نہیں ہیں، اگر آپ ڈسیبل ہیں تو آپ یس پہ کلک کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نو پہ کلک رہنے دیتے ہیں۔ نیچر آف ڈسیبلٹی یہاں پہ پھر لکھ دیں گے اگر آپ جو ہیں ڈسیبل ہوئے تو، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد ایجوکیشن آپ نے یہاں پہ اپنی لکھنی ہے۔ اب اس میں چونکہ سب سے پہلے جو ہے بیچلر خود بخود سلیکٹ ہے، تو آپ نے اپنی بیچلر ڈگری جو ہے سب سے پہلے آپ نے دینی ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں یہ ہے کہ آپ پہلے اپنی بیچلر ڈگری ایڈ کریں گے، اگر آپ نے ماسٹر کیا ہوا ہے تو اپنی بیچلر ڈگری ایڈ کرنے کے بعد ماسٹر کی ڈگری بھی آپ ایڈ کریں گے، وہ ایڈ این ادر پہ کلک کریں گے تو اسی طرح کا فارم دوبارہ اوپن ہوگا، تو پھر آپ نے اپنی ماسٹر کی ڈگری دے دینی ہے، ٹھیک ہے۔ اب بیچلر یہاں پہ سلیکٹ ہے، اس کے بعد انسٹیٹیوشن آپ نے اپنا یہاں پہ سلیکٹ کرنا ہے، جو بھی آپ کا انسٹیٹیوشن ہوگا۔ اس کے بعد ادر یہاں پہ لکھا ہوا ہے، تو اس کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ کی یونیورسٹی اس لسٹ میں نہیں ہے تو آپ ادر کو سلیکٹ کریں گے، اس کے بعد آپ نے اپنی یونیورسٹی کا نیم ادھر لکھ دینا ہے، سی جی اے پہ آپ نے اپنا ادھر لکھنا ہے، ٹھیک ہے، جتنا بھی ہوگا۔ اس کے بعد ایڈیشنل سرٹیفکیٹ آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے۔ تو یہ بیسیکلی کوئی ڈپلوما ہوتا ہے جو آپ اپنی ڈگری سے ہٹ کے کرتے ہیں۔ اس کے بعد سٹارٹ ڈیٹ آپ نے یہاں پہ چوز کرنی ہے، اس کے بعد اینڈ ڈیٹ آپ نے یہاں پہ چوز کرنی ہے۔ اگر آپ کی اپنی ڈگری پروسیس میں ہے، کمپلیٹ نہیں ہوئی، تو آپ نے ان پروسیس لکھ دینا ہے۔ تو یہ کرنے کے بعد آپ نے ایڈ این ادر پہ کلک کریں گے تو آپ کی یہ ڈگری سیو ہو جائے گی، اور اس کے بعد اپنی ماسٹر کی ڈگری آپ ایڈ کر لیں گے، ورنہ اگر آپ کی ماسٹر کی ڈگری نہیں ہے تو آپ نے اپنی بیچلر کی ڈگری ہی رہنے دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے اسکرول ڈاؤن کرنا ہے اور ایکسپیرینس کا سیشن آپ کے سامنے آ جائے گا۔ تو اگر آپ کا کسی بھی بینکنگ میں ایکسپیرینس ہے تو اس کی ڈیٹیل آپ نے یہاں پہ بتا دینی ہے۔ اگر آپ کا بینکنگ میں ایکسپیرینس نہیں ہے تو آپ نے اس باکس کو چیک لگا دینا ہے، تو اس کا مقصد یہ ہوگا کہ آپ کا ایکسپیرینس نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہاں پہ جیسے ہی چیک لگائیں گے وہ نیچے والی فیلڈز جو ہیں وہ بلر ہو جائیں گی، وہ ایڈیٹیبل نہیں رہیں گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اسکرول ڈاؤن کریں گے اور آپ نے یہاں پہ اپنی پروفیشنل لیول کی سی وی اپلوڈ کرنی ہے۔ اب اگر آپ کسی بھی بینک میں اپلائی کر رہے ہیں تو سی وی میٹر کرتی ہے، جو سی وی ہے اس کا ڈیزائن پروفیشنل لیول کا ہونا چاہیے، کیونکہ جو ریکروٹر ہوتا ہے، جو ایچ آر ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، سی وی اس کو بہت اٹریکٹ کرتی ہے۔ آپ کی سی وی صحیح ڈیزائن کی ہونی چاہیے۔ تو ہم سے اگر آپ سی وی بنوانا چاہتے ہیں تو آپ کو ہم انشاءاللہ سی وی ایک پروفیشنل لیول کی بنا کے دے دیں گے مناسب چارجز میں، تو آپ ہم سے بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو سی وی آپ نے اپنی یہاں پہ پی ڈی ایف فارم میں اپلوڈ کرنی ہے یا ڈاکس میں ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، جس طرح کی ورڈ کی فارم ہوتی ہے وہ یہاں پہ جیسے اپلوڈ کریں گے وہ اپلوڈ ہو جائے گی۔ اس کے بعد آپ نے سبمٹ کے اوپر کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ سبمٹ کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کی جو اپلیکیشن ہے وہ سبمٹ ہو جائے گی۔ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ کا اپلائی کمپلیٹڈ ہو گیا ہے۔ اب اگر آپ شارٹ لسٹ ہوتے ہیں تو نیکسٹ ٹائم پھر وہ آپ سے کانٹیکٹ کریں گے آپ کی ای میل کے ذریعے، تو آپ نے اپنی ای میل بھی ایکٹیو رکھنی ہوتی ہے اور آپ نے اپنا کانٹیکٹ نمبر ہر چیز ایکٹیو رکھنی ہوتی ہے۔ تو اگر آپ شارٹ لسٹ ہوتے ہیں تو پھر وہ آپ کو بلائیں گے، بصورت دیگر وہ آپ سے کانٹیکٹ نہیں کرتے بعض اوقات، بلکہ کافی سارے کینڈیڈیٹس کا روزانہ یہی بلیم ہوتا ہے کہ ہم نے کافی سارے بینکس میں اور اپلائی کیا ہوا ہے لیکن ہمیں کسی میں سے ریسپانس نہیں آیا۔ تو اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ کمپٹیشن آج کل بہت زیادہ ہے، لوگ ایکسپیرینس بھی اپلائی کرتے ہیں، آپ فریش ہوتی ہیں تو اس لیے وہ آپ کو کانٹیکٹ نہیں آپ سے کرتے، آپ کو نہیں بلاتے۔ تو اپنی کوشش جاری رکھیں، جو بھی بینک کی جابز آتی ہیں یا گورنمنٹ کی جابز آتی ہیں آپ ان پہ اپلائی کرتے رہیں۔ تو اپلائی کرنے کے لیے آپ کو انشاءاللہ ہم جو ہے اپنی انفارمیشن پرووائڈ کرتے رہتے ہیں اس چینل کے ذریعے اور اپنے واٹس ایپ اسٹیٹس کے اور گروپ کے ذریعے، تو آپ کمیونٹی کا حصہ بنے رہیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔